दोस्तों को नकील चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, चाइना की मारूफ और दुनिया की बल्कि मारूफ ब्रांड शॉमी जो नंबर 3 की पोजीशन में गुज़िश्ता साल आ चुकी है और वो नंबर 1 और 2 की दौड़ में शामिल है और तेज़ी से अपना मकाम दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी मजबूत नेटवर्क के ज़रिए फैला रही है। पाकिस्तान में शॉमी के चाहने वालों की तादाद भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। उसका बुनियादी सबब यह है कि पाकिस्तान में जो इनकी टीम काम कर रही है, एक तरफ वो अगर बहुत सहूलतें डीलर्स के साथ, मोबाइल सार्फिन के साथ दे रही है, वहीं उनकी जो पॉलिसी है वो पाकिस्तानी मोबाइल सार्फिन के लिए सहूलतों से आरास्ता है और जो क्वालिटी वाइज मोबाइल फ़ोन उनके हैं बनिस्बत दूसरी कंपनी के, उसके रेट नीचे की तरफ आ रहे हैं। अगर देखा जाए दोनों का मुवाजना, कोई दूसरी उनके मद्दे मुकाबिल जो ब्रांड है वो उनकी सहूलतें जो उनके मोबाइल में हैं उस सहूलतों के साथ जो मोबाइल फ़ोन बेच रहे हैं, दे रहे हैं, वो उनके रेट ज़्यादा हैं बनिस्बत शॉमी के। उसकी बुनियादी सबब ये भी है कि शॉमी ने इसके लिए ख़तीर बजट रखा हुआ है ताकि उनके नेटवर्क मजबूत से मजबूत हो और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े प्रोग्राम्स उन्होंने तरतीब दिए हुए हैं। इसी सिलसिले में गुज़िश्ता साल मुआहिदा कर लिया था शॉमी ने एयरलिंक के साथ, जिसके तहत पाकिस्तान में असम्बल्ड प्लांट नस्ब कर दिया गया। रवा महीने उसका बाज़ाब्ता इफ्तिताह प्रोडक्शन के ज़रिए कर दिया गया। 9C आपको जल्द ही पाकिस्तान के मोबाइल मार्केटों में दस्तयाब होगी असम्बल इन पाकिस्तान के हवाले से, और भरपूर तरीके से आपको अप्रैल के महीने में पूरे पाकिस्तान में स्टॉक दे दिया जाएगा। इसी के साथ मज़ीद नए मॉडल्स, मज़ीद मुख्तलिफ मॉडल्स भी वहाँ असम्बल किए जाएंगे। पाकिस्तान में शॉमी नई डीलर्स के लिए, अपने एमडीज़ के लिए एक बड़ा प्रोग्राम तरतीब दे रहा है। वो प्रोग्राम क्या है? उसमें प्रोग्राम के तहत ये एक ईद उल फितर के बाद एक बड़ा प्रोग्राम लाहौर में तरतीब दे रहे हैं जिसमें सेलेक्टेड पाकिस्तान के जो एमडीज़ हैं वो शरीक होंगे और उसमें एक बहुत बड़ा वैरायटी प्रोग्राम भी है। उसके अंदर मुख्तलिफ तोहफ़े ताइब भी पेश किए जाएंगे। उनके जो आला क़यादत है शॉमी चाइना की, वो भी उसमें शिरकत करेगी पाकिस्तानी इंतज़ामिया के साथ। इसी तरह उसमें 5 डिस्ट्रीब्यूटर भी हाई ऑफिशल्स के साथ शरीक होंगे। इसमें मज़ीद बहुत सारे प्रोग्राम हैं, इंशाल्लाह आपको इसके मुतालिक आगाही देता चलूँ। और इसमें ही इससे पहले अप्रैल के पहले हफ्ते में एक नया मॉडल भी रिलीज़ किया जा रहा है। इसी के साथ 2 और मज़ीद जदीद चीज़ें जिसमें वॉच है और एयरबड, जिसको हम कहते हैं एयरपॉड भी कह सकते हैं, एप्पल के हवाले से अगर देखा जाए, पेश किया जा रहा है। ये इंतहाई हवा पास रोकने के लिए बड़ी जदीद मॉडल इन्होंने रिलीज़ किया है एयरबड का। तो उसमें आपको जो सहूलतें दी गई हैं, जो दूसरी ब्रांड के प्राइस हैं, वो समझ लें कि वो अर्श के हैं और इस शॉमी मोबाइल के प्राइस फर्श के हैं। मतलब ऊंची प्राइस से या नीचे मिडिल क्लास भी लोग ख़रीद सकते हैं जो एक शौक़ रखते हैं आला स्टैंडर्ड की एयरबड यूज़ करने का अपने मोबाइल फ़ोन के लिए। तो इसमें आपको बहुत सहूलतें मिलेंगी और बहुत सारी नई चीज़ें पेश की जाएंगी। इसी के साथ एक वॉच पेश की जा रही है जिसमें मोबाइल सिम के साथ बहुत सारी सहूलतें और प्राइस उसके हैरत अंगेज़ तौर पर कम रखे जा रहे हैं। तो इंतज़ार सिर्फ अगले हफ्ते यानी अप्रैल के पहले हफ्ते का कीजिए। उम्मीद की जा रही है पहले हफ्ते के इब्तदाई दिनों में ये रिलीज़ कर दिए जाएंगी तीनों चीज़ें। तो वेट एंड सी, देखिए इसमें और मज़ीद क्या क्या इजाफा होता है। इसी सिलसिले में शॉमी इंतज़ामिया की आला क़यादत ने अवैस खान समेत जिन्हें यान है और दीगर जो दोस्त थे, उन्होंने कराची यानी सिंध का दौरा किया। ये दौरा तकरीबन 1 हफ्ते के 5 दिन का है। पीर से लेके जुम्मे तक का ये दौरा रहेगा जिसमें कराची की मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केटें, अपने डिस्ट्रीब्यूटर जो यहाँ मौजूद हैं, उसके अलावा अंदरूनी सिंध हैदराबाद का भी दौरा इसमें शामिल है। डीलर्स के साथ गेट टुगेदर है और गुफ्तगू, मुलाकातें, उनके मसले मसाइल सुनना और उनको हल करना। इसी सिलसिले में पहला इब्तदाई या सुल्तान जो कोटेक के CEO हों, उनके साथ मुलाकात की जिसमें उमर सुल्तान भी मौजूद थे।
ان کے دفتر کا دورہ کیا شامی کی آئی آفیشلز ٹیم نے، اور اس میں مسئلے مسائل جو بھی ہیں اس کو تیزی لانے کے لیے بہترین ریٹ کے ساتھ بہتر آنے والے ماڈلز کو انٹروڈیوس کرانے کے لیے پلاننگ ترتیب دی گئی، اور ان کے یہ ملاقات انتہائی خوشگوار رہی۔ اب دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل کرتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ پاکستان کے مشہور شہر لاہور میں جو الیکٹرانکس کا سینٹر پیس جو لاہور میں حفیظ سینٹر کے مد مقابل ہے، اس میں لگنے والی آگ کئی گھنٹے کے بعد قابو میں آ سکی اور اس کے چاروں فلور ڈیمیج ہو گئے، جس کے تحت کچھ لوگوں کا مال بچ سکا، لیکن سمجھ سے بالا تر بات یہ تھی کہ اس میں حفاظتی الارم، حفاظتی آگ سے بچاؤ کے سسٹم موجود اطلاعات کے مطابق نہیں تھے۔ اچھا، یہ آگ جو لگی ہے اس کے ہٹ کے اس کے ساتھ ہی حفیظ سینٹر میں اس میں بھی 1.5 سال پہلے لگنے والی آگ کا آج تک مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ اس کی اپنی مدد آپ کے تحت جو وہاں کے جو ایسوسی ایشن ہے وہ اور ڈیلرز کر رہے ہیں۔ 2 فلور تقریباً 3 فلور مکمل ہو چکے، اوپر کا ترقیاتی کام جاری ہے۔ جو یہ میں بتاتا چلوں، پیس جو ہے یہ سابق گورنر پنجاب سلمان تاثر صاحب کی ملکیت ہے۔ اس کی ان سائڈ اسٹوری کیا ہے کیا نہیں ہے اس سے ہٹ کے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اس معاملے کو جانچنے کے لیے، نقصان کا ازالہ کرنے کے لیے چیمبر آف کامرس لاہور کو جو ہے مداخلت کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارے تاجر سارے جتنے ہیں وہ چیمبر آف کامرس لاہور کے ممبرز ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیکس ادائیگی کرتے پابندی سے جو نقصان ان کو ہو گیا ہے، جو الیکٹرانکس کے علاوہ دیگر آفیسز اور کپڑے کے بھی معاملات تھے، تو وہ اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے ان کا ازالہ ہو۔ اسی کے ساتھ حسن سینٹر جو عقب میں واقع ہے اس کو بھی حفاظتی طور پہ خالی کر لیا گیا تھا، کیونکہ خدا نہ کرے اگر وہ پچھلی طرف گرتا ہے ڈیمیج عمارت ہونے کے باعث تو اس سے بڑا نقصان ہونے کا خدشہ ہے۔ تو حکومت کو چاہیے، اس پنجاب گورنمنٹ کو چاہیے اس معاملے کو سیریس لے، اور چیمبر آف کامرس کے لوگ اور ہماری جو الیکٹرانکس کی فیلڈ کے معروف شخصیات ہیں، ایسوسی ایشن ہیں، ان کو اعتماد میں لے کے جلد سے جلد اس مسئلے کا حل ڈھونڈا جائے اور جو تاجروں کو نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ کیا جائے۔ ریئلمی جو پاکستان میں چائنا کی معروف برانڈ اوپو کا ذیلی ادارہ تھا، اور گزشتہ سال کے آخر میں ریئلمی نے پاکستانی مینجمنٹ کے ساتھ دوسری ٹیم کو ترتیب دے دیا اور اوپو کے ساتھ اس کا علاقہ ختم کر کے اپنی خود مختار حیثیت شروع کر دی۔ اب اس کے اندر دیکھا جائے تو اس میں ہمارے کچھ ڈیلرز اس کے اندر یہ کہہ رہے تھے ہماری ادائیگی جو کم سے کم 10,000 روپے تھی جو سب ڈیلرز تھے، اور 2 لاکھ اور 5 لاکھ کی 2 کیٹیگریز ہول سیلرز کی تھی جو ریئلمی کے ساتھ اٹیچ تھے اوپو کی لین میں۔ تو کچھ ان کے بقایا جات تھے۔ خوشخبری کی بات یہ ہے وائس آف الیکٹرانکس نے پہلے ہی یہ بتا دیا تھا کہ وہ اوپو کا ادارہ اس کا ذمہ دار ہے، کیونکہ موجودہ جو تینوں ڈسٹریبیوٹرز ہیں اور موجودہ ریئلمی کی جو انتظامیہ ہیں انہوں نے انسینٹیو جنوری کا فروری کی 10 تاریخ کو اور فروری کا مارچ کی 10 تاریخ کو لیجر میں لگا دیا ہے۔ اور اب آپ کو خوشخبری کی بات یہ ہے جس کی آپ کو سوشل میڈیا میں خبر بھی چل چکی ہے کہ ان کے چیک اوپو نے ہی جاری کیے۔ جو وائس آف الیکٹرانکس کا موقف تھا کہ ریئلمی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ثابت ہوا کہ ادائیگی جو پچھلی تھی ہمارے ڈیلرز کی، ہمارے جو کام کرنے والے تھے ریئلمی کے اوپو کے ساتھ، اس کی ادائیگی 50 کے قریب نئے ادائیگیاں کر دی گئیں۔ اس سے پہلے بھی یہ امید یہ کی جا رہی ہے جو ڈیڈ لائن انہوں نے دی تھی 31 تاریخ تک، 31 مارچ تک ادائیگی تقریباً مکمل کر لی جائے گی۔ اگر کوئی رہ گیا تو وہ موجودہ انتظامیہ سے بھی رجوع کر سکتے ہیں۔ اس میں تاجروں کا بڑا کردار ہے، سبوں نے محنت کی، سبوں نے اپنے اپنے انداز میں کام کرنے کے لیے اپنی ادائیگی جو پھنسی ہوئی تھی نکلوانے کے لیے، لیکن ہمارا موقف پہلے دن بھی یہی تھا اور آج بھی موقف یہی ہے کہ اس کا ذمہ دار اوپو تھا۔ اوپو سے ادائیگی لینی تھی تو اوپو نے ہی اس کی ادائیگی کی۔ اس کے لیے ہمارے ڈیلرز کے جو لاکھوں کروڑوں روپے پھنسے ہوئے تھے وہ نکل آئے۔ ہم پھر اپیل کرتے ہیں ریئلمی کی موجودہ انتظامیہ سے کہ وہ اگر 31 تاریخ تک لوگوں کے معاملات حل نہ ہو سکیں تو وہ ان کی ادائیگی کرنے کے لیے اپنا سرسو استعمال کریں،
اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔